हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। जुगनू न्यूज़ नेटवर्क में खुश आमदीद। दोस्तों, वोट को इज़्ज़त दो के बयानिए पर सन 2018 का इलेक्शन लड़ने वाली जमात पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की इलेक्शन 2024 की इंतखाबी मुहिम का मरूफ नारा पाकिस्तान को नवाज दो था। जबकि इंतखाबी मुहिम के दौरान नवाज शरीफ को चौथी बार वज़ीर आज़म बनवाएंगे जैसे पार्टी तराने भी अभी इस जमात के वोटर के जहनों से महव नहीं पाए थे कि ऐलान हुआ कि नून लीग की सरबराही में बनने वाली मुमकिन मखलूत हुकूमत में वज़ारत उज़्मा के ओहदे के लिए शहबाज शरीफ को नामज़द कर दिया गया। 8 फरवरी को जब पोलिंग के रोज़ मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ अपने हलके में वाक़िया पोलिंग स्टेशन से वोट डालकर बाहर निकले तो एक सहाफ़ी ने उनसे इलेक्शन के नतीजे में मखलूत हुकूमत कायम होने का इम्कान से मुतल्लिक सवाल किया तो नवाज शरीफ ने तो थोड़ा बरहमी से जवाब दिया कि ऐसा ना कहें, जो भी हुकूमत बने सादा अक्सरियत से ही बने तो बेहतर है। मगर इंतखाबात के नतीजे में सादा अक्सरियत मिलने से मुतल्लिक नवाज शरीफ की ख्वाहिश पूरी ना हो सकी। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानब से जारी किए गए गैर हतमी और गैर सरकारी नताइज के मुताबिक मुस्लिम लीग नून कौमी असम्बली की 75 नशिस्तों पर कामयाब हो पाई है, जबकि पाकिस्तान पीपल पार्टी के 54, MQM पाकिस्तान के 17 और दीगर जमातों के 25 उम्मीदवार कामयाब हुए हैं। जबकि इस इलेक्शन के नतीजे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवार 93 सीटें जीतने में कामयाब हुए। इंतखाबात के अगले ही रोज़ नवाज शरीफ ने पाकिस्तान पीपल पार्टी, जमीयत उलमा इस्लाम, MQM और आज़ाद अरकान को मखलूत हुकूमत बनाने की दावत दी। इस दावत के नतीजे में पाकिस्तान पीपल पार्टी ने मशरूत अंदाज में इस मखलूत हुकूमत का हिस्सा बनने का ऐलान किया, जबकि जमीयत उलमा इस्लाम ने इस दावत को मुस्तरद करते हुए अपोजिशन में बैठने का फ़ैसला किया है। इस सियासी जोड़ तोड़ के मुस्लिम लीग नून की जानब से ऐलान किया गया कि मखलूत हुकूमत में वज़ारत उज़्मा के उम्मीदवार नवाज शरीफ नहीं बल्कि उनके छोटे भाई शहबाज शरीफ होंगे। नून लीग के मुताबिक ये फ़ैसला मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ ने बज़ाते खुद किया है। यह फ़ैसला सामने आने के बाद सियासी व सहाफ़ती हलकों में चाय मगोइयों का सिलसिला शुरू हुआ कि वो कौन से अवामल थे जिनके बायस ये फ़ैसला लिया गया और क्या ये नवाज शरीफ को मुस्तकबिल में सियासत से दूर करने की साजिश तो नहीं। लेकिन इस बात की तरदीद करते हुए मरीम नवाज ने ट्विटर पर लिखा कि वज़ारत उज़्मा का ओहदा कबूल ना करने का मतलब अगर ये अखज़ किया जा रहा है कि नवाज शरीफ सियासत से किनारा कश हो रहे हैं तो इसमें कोई सच्चाई नहीं। अगले 5 साल वो ना सिर्फ भरपूर सियासत करेंगे बल्कि वफाक व पंजाब में अपनी हुकूमतों की सरपरस्ती करेंगे। मरीम नवाज का मज़ीद कहना था कि नवाज शरीफ की माजी की 3 हुकूमतों में अवाम ने इन्हें वाज़िया अक्सरियत दी थी और ये बात वो इंतखाबी तकरीर में वाज़िया कर चुके हैं कि वो किसी मखलूत हुकूमत का हिस्सा नहीं बनेंगे। जो लोग नवाज शरीफ के मिजाज से वाकिफ़ हैं, इन्हें नवाज शरीफ के असूली मौक़िफ़ का पता है। शहबाज शरीफ और मैं उनकी सरबराही और निगरानी में काम करेंगे। मरीम नवाज़ की इस वजाहत के बाद मज़ीद सवालात सामने आ रहे हैं जिनके जवाब हमने ढूंढने की कोशिश की है। दोस्तों, तो फिर पहले ऐसा माहौल क्यों पैदा किया गया कि नवाज शरीफ ही नून लीग के वज़ीर आज़म के उम्मीदवार होंगे। नून लीग ने अपनी इंतखाबी मुहिम के दौरान अवामी सतह पर यही तासर दिया था कि मुस्लिम लीग नून के कायद और 3 बार साबिक़ वज़ीर आज़म रहने वाले नवाज शरीफ ही चौथी मरतबा के लिए भी नून लीग के उम्मीदवार होंगे। इंतखाबात से कबल अवामी जलसों और ज़राए इब्लाग को दिए गए अपने इंटरव्यूज़ में लीगी रहनुमाओं ने लगी लिपटी रखे बगैर नवाज शरीफ को वज़ारत उज़्मा का उम्मीदवार करार दिया था। इस हवाले से बात करते हुए नून लीग के सीनियर रहनुमा मोहम्मद ज़ुबैर ने कहा कि अगर वो यानी कि नून लीग वाले ऐसा ना करते तो जितने वोट मिले हैं शायद वो भी ना मिलते। मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा और साबिक़ वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने इसकी वजाहत करते हुए निजी TV चैनल जियो को बताया कि मुस्लिम लीग नून की अव्वल रोज़ से ख्वाहिश थी कि नवाज शरीफ को ही चौथी बार वज़ीर आज़म बनाया जाए, मगर चूँकि इलेक्शन के नतीजे में नून लीग सादा अक्सरियत हासिल नहीं कर पाई, इसलिए पार्टी ने शहबाज शरीफ को आगे लाने का फ़ैसला किया। उन्होंने मज़ीद कहा कि कोई भी जमात अक्सरियत हासिल नहीं कर पाई, मगर चूँकि ये अवाम का फ़ैसला है और हम इस फ़ैसले की इज़्ज़त करते हैं। राना सनाउल्लाह के मुताबिक नवाज शरीफ और दीगर पार्टी रहनुमा ये समझते हैं कि शहबाज शरीफ मखलूत हुकूमत को ज़्यादा अहसन अंदाज में चला पाएंगे। क्या शहबाज शरीफ की नामजदगी की वजह उनके इस्टेब्लिशमेंट से अच्छे ताल्लुकात हैं?
نون لیگ کے سینئر رکن محمد زبیر کہتے ہیں کہ تعلقات تو اب نواز شریف کے اسٹیبلشمنٹ سے بہت اچھے ہیں، اب وہ ماضی کے لوگ نہیں رہے جن سے نواز شریف کو خطرہ تھا۔ انہوں نے کہا کہ نواز شریف ایک کامیاب لیڈر کے طور پر واپس آنا چاہتے تھے، یہ ثابت کرنا چاہتے تھے کہ انہیں عوام کی سپورٹ اور ہمدردی حاصل ہے، لیکن ایسا نہیں ہوا اور ایک تقسیم ہوا مینڈیٹ سامنے آیا۔ انہوں نے کہا کہ سیاست میں 4 سال بہت بڑا عرصہ ہوتا ہے اور لگتا ہے کہ نواز شریف صاحب یہ سمجھ چکے ہیں لوگوں کی ان سے ہمدردی اپنی جگہ، لیکن اس الیکشن میں یہ واضح ہو گیا کہ آپ 4 سال بعد اپنے ملک واپس آ کر دوبارہ اپنی جگہ آسانی سے نہیں بنا سکتے۔ رانا ثناء اللہ شہباز شریف کی نامزدگی کی وجہ ان کے اس ضمن میں تجربے کو قرار دیتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ شہباز شریف کو 13 سیاسی جماعتوں پر مشتمل اتحادی حکومت پی ڈی ایم 16 ماہ تک کامیابی سے چلانے کا تجربہ ہے۔ چنانچہ صورتحال کو دیکھتے ہوئے سینئر پارٹی لیڈرشپ کا یہ متفقہ فیصلہ تھا کہ موجودہ صورتحال میں شہباز شریف کو ہی لیڈ کرنا چاہیے۔ نواز شریف کا وزیر اعظم کا امیدوار نہ بننے کا فیصلہ اچھا ہے، تاہم نون لیگ کی سیاست پر نظر رکھنے والے تجزیہ کاروں کی رائے میں وزارت عظمیٰ کا امیدوار نہ بن کر نواز شریف نے اچھا فیصلہ کیا ہے۔ سینئر صحافی نصرت جاوید کے لیے نواز شریف کا وزیر اعظم نہ بننے کا فیصلہ بالکل حیران کن نہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ اس میں حیرانی کی کوئی بات نہیں، کیونکہ نواز شریف پہلے ہی بغیر اکثریت کے وزیر اعظم نہیں بننا چاہتے تھے اور اس کا عندیہ انہوں نے الیکشن کے روز ہی دے دیا تھا۔ اس حوالے سے مزید وضاحت کرتے ہوئے محمد زبیر نے کہا کہ ایک اور نظریہ یہ بھی ہے کہ نواز شریف پی ڈی ایم حکومت کا 16 ماہ کا ناکام دورانیہ دیکھ چکے ہیں۔ انہیں پتہ ہے کہ مخلوط حکومت میں شامل ہر سیاسی جماعت کی سوچ مختلف ہوتی ہے اور سب کو ایک ساتھ لے کر چلنا خاصا مشکل کام ہے، اس لیے ان کا وزیر اعظم نہ بننا ایک اچھا فیصلہ ہے۔ مستقبل کی سیاست میں نواز شریف کا کیا کردار ہوگا؟ نون لیگ کے ایک رہنما نے اپنا نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پر بتایا کہ نواز شریف ایک آزاد خیال انسان اور سیاستدان ہے اور وہ اپنی جماعت کی حکومت کو پنجاب میں مستحکم کرنے میں مگن ہو جائیں گے، لیکن شاید وہ جماعت کے فیصلہ سازی کے معاملات میں سامنے نہیں آئیں گے۔ صحافی عاصم نصیر اس تاثر سے اتفاق کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ پنجاب میں اب نواز شریف کی جماعت کو تحریک انصاف کی صورت میں مقابلے کا سامنا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ اب مریم نواز اور مسلم لیگ نون کے لیے امتحان ہے کہ وہ آنے والے دنوں میں پنجاب میں کیسے حکومت کرتے ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ پارٹی کے اندر مسائل پیدا ہوں، کیونکہ مقابلہ پہلے سے سخت ہو چکا ہے۔ نجی ٹی وی چینل جیو سے بات کرتے ہوئے نون لیگ کے رہنما عرفان صدیقی کہتے ہیں شاید چند لوگوں کا ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ نواز شریف وزارت عظمیٰ کے امیدوار نہ بن کر سیاست سے دور ہو رہے ہیں، مگر ایسا نہیں ہے۔ وہ بھرپور سیاست کر رہے ہیں اور شہباز شریف اور مریم نواز سے متعلق اہم فیصلے انہوں نے ہی سینئر لیڈرشپ کی مشاورت سے لیے ہیں۔ مستقبل کی سیاست میں نواز شریف کا انتہائی اہم کردار، اگرچہ وہ وزیر اعظم نہیں ہوں گے، مگر وہ اپنی جماعت سے متعلق اہم فیصلے کرنے اور وفاق اور پنجاب میں حکومتوں کی رہنمائی میں مصروف رہیں گے۔ دوستو اس کے ساتھ ویڈیو کا اینڈ ہوا۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور چینل کو سبسکرائب لازمی کریں تاکہ مزید آنے والی ویڈیو آپ کو بر وقت موصول ہوتی رہے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔